बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की वन लाइन हेडलाइन। टेस्ला के बानी एलन मस्क का कहना है कि रूस और यूक्रेन के दरमियान जंग की वजह से अब मजीद ईंधन की पैदावार की ज़रूरत है। एलन मस्क ने अपने ट्वीट में लिखा कि हमें तेल और गैस की पैदावार में फौरी इजाफा करने की ज़रूरत है, क्योंकि यूक्रेन पर रूस के हमले से ईंधन की नकलो हमल पर फ़र्क पड़ा है और बाद ममालिक में इसकी अदम दस्तयाबी से बहरान का ख़तरा है, जबकि गैस की कीमतों में भी बड़ा इजाफा हुआ है। सऊदी अरब जाने वालों को अब PCR टेस्ट और करंतना की ज़रूरत नहीं। सऊदी अरब ने बैरून मुल्क से आने वाले मुसाफिरों के लिए PCR टेस्ट और करंतना की शर्त ख़त्म कर दी। कोरोना वायरस के केसेस में कमी, सऊदी हुकूमत ने मुतअद्दिद पाबंदियों में नरमी कर दी। वजारत दाखिला की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि कोरोना SOPs के हवाले से आयद पाबंदियों में नरमी की गई है। मुल्क में आने वालों के लिए PCR टेस्ट और करंतना की शर्त ख़त्म कर दी गई है। किसी भी नौयत के वीज़े पर आने वालों के लिए मेडिकल इंश्योरेंस हासिल करना लाजम होगा, जिसमें कोरोना के इलाज की मुकम्मल सहूलत फराहम की गई हो। रूस और यूक्रेन में मुज़ाकरात का तीसरा दौर आज शुरू होगा। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने जर्मन चांसलर से टेलीफोनिक रब्ता किया और कहा है कि रूस यूक्रेन के साथ बातचीत के लिए तैयार है और उम्मीद है कि माकूल और तामीरी मौक़िफ़ अपनाएगा। वाज़ेह रहे कि रूस यूक्रेन मुज़ाकरात के दूसरे दौर में शहरियों के इनखला के लिए राहदारियों के क़याम पर इत्फाक हुआ था। मगरबी पाबंदियां रूस के खिलाफ ऐलान जंग के मुतरादिफ हैं। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने खबरदार कर दिया। गैर मुल्की खबरसा इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक उन्होंने अपने बयान में कहा है कि मशरकी यूरोप में रूसी ज़बान बोलने वालों को महफूज बनाने की ज़रूरत थी। यूक्रेन में सब कुछ मंसूबे के ऐन मुताबिक चल रहा है। उन्होंने मजीद कहा है कि यूक्रेन की फ़ौज नाजियों से पाक और गैर जानिबदार बनाना चाहते हैं। याद रहे कि यूक्रेन पर हमले के बाद अमेरिका समेत यूरोपीय ममालिक ने रूस पर पाबंदियां आयद कर दी थी। तहरीक अदम एतमाद नाकाम होने पर चोरों के साथ जो करूँगा इसके लिए वो तैयार हो जाएं। वज़ीर आज़म इमरान खान ने जनूबी पंजाब के लिए मज़ीद 500 अरब रुपए मुख्तस करने और इसे अलग सूबा बनाने के लिए जल्द कौमी असम्बली में आइनी तरमीम लाने का ऐलान कर दिया। इस बात का ऐलान उन्होंने मेलसी में तहरीक इंसाफ के जलसा आम से खिताब में किया। जलसागाह में कारकुनान और मद्दाहों की बड़ी तादाद मौजूद थी। रूसी तैयारा पाबंदी के बावजूद अमेरिका पहुंच गया। रूस का एक मुसाफिर बरदार तैयारा पाबंदियों के बावजूद अमेरिका के डैलस एयरपोर्ट पर उतर गया। आलमी खबरसा इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक रूस के यूक्रेन पर हमले के बाद अमेरिका ने रूसी तैयारों पर परवाजों पर पाबंदी आयद कर दी। ताहम कल एक खसूसी तैयारा रूस से परवाज भरने के बाद वाशिंगटन के एयरपोर्ट पर उतरा। परवाज़ों की मॉनिटरिंग करने वाली वेबसाइट ने भी तस्दीक कर दी कि एक मुसाफिर बरदार तैयारे ने रूस से अमेरिका के लिए परवाज़ भरी थी। आलमी खबरसां इदारे AFP के रब्ता करने पर अमेरिकी वजारत खारजा के तर्जुमान ने बताया है कि रूस का ये खसूसी तैयारा अक़वाम मुत्तहिदा में मौजूद रूसी सफारती अमले को वापस लेने आया है। भारतीय फौजी की अपने ही साथी पर फायरिंग। बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस के हेडक्वार्टर में एक एहलकार ने अपने साथी एहलकार पर अंधाधुंध फायरिंग कर दी, जिसके नतीजे में 5 एहलकार हलाक और 12 जख्मी हो गए। भारतीय मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक रियासत पंजाब के शहर अमृतसर के इलाके खासा में वाक़या बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस के हेडक्वार्टर में फायरिंग के वाक़े में 6 एहलकार हलाक और 12 जख्मी हो गए। भारतीय सिक्योरिटी फोर्सेस का ये हेडक्वार्टर पाक भारत सरहद वाहगा से महज 20 किलोमीटर की दूरी पर है। यूक्रेन को लड़ाकर तैयारे भेजने पर पोलैंड के साथ काम कर रहे हैं अमेरिकी सदर जो बाइडेन। अमेरिका ने रूस से जंग के लिए यूक्रेन को लड़ाकर तैयारे भेजने पर गौर शुरू कर दिया। आलमी खबरसा इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा एंथनी ब्लिंकन ने कहा है कि यूक्रेनी सदर की अपील पर लड़ाका तैयारों की फराहमी के लिए पोलैंड से बातचीत कर रहे हैं। वज़ीर ख़ारजा एंथनी ब्लिंकन ने मज़ीद कहा है कि यूक्रेन को लड़ाका तैयारों की फराहमी की हतमी तारीख नहीं बता सकते, ताहम इस पर पोलैंड के साथ बर्क रफ्तारी से काम कर रहे हैं। कई आलमी खबरसा इदारों ने दावा किया है कि अमेरिका और पोलैंड मुश्तरका तौर पर सोवियत यूनियन दौर के पोलैंड के जंगी तैयारे यूक्रेन को देने पर काम कर रहे हैं।
آسٹریلیا میں مسلسل ہونے والی بارشوں سے پیدا ہونے والے سیلابی ریلے نے رہائشی علاقوں میں داخل ہو کر بڑے پیمانے پر تباہی مچا دی، جس کے نتیجے میں 17 افراد ہلاک ہو گئے۔ عالمی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق آسٹریلیا کی ریاستوں کوئنز لینڈ اور نیو ساؤتھ ویلز میں ایک ہفتے سے مسلسل بارشیں جاری ہیں، جس کے باعث ڈیم ٹوٹنے اور ندی میں طغیانی آنے سے سیلابی ریلا رہائشی علاقے میں داخل ہو گیا۔ سیلابی ریلے، بارشوں اور لینڈ سلائیڈنگ کے مختلف واقعات میں 17 افراد ہلاک اور متعدد زخمی ہو گئے۔ ہسپتالوں میں ایمرجنسی نافذ کر دی گئی۔ یوکرینی صدر پولینڈ کی سرحد کے قریب منتقل ہو گئے۔ یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی پولینڈ بارڈر کے قریب منتقل ہو گئے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق یوکرینی صدر زیلنسکی دارالحکومت کیف سے پولینڈ سرحد کے قریبی شہر لاوف میں منتقل ہو گئے ہیں۔ یوکرینی صدر ولادیمیر زیلنسکی کے مشیر نے اپنے ایک بیان کے ذریعے اپیل کی ہے کہ یوکرین کو فوری طور پر فوجی امداد چاہیے۔ دوسری جانب مشرقی یوکرین میں روسی افواج نے کئی بڑے شہروں پر قبضہ کر لیا اور کیف کا گھیرا مزید تنگ کر دیا۔ ایک رپورٹ کے مطابق امریکہ کی جانب سے روس کے خلاف یوکرینی جنگجوؤں کو مسلح کرنے کا عمل دسمبر سے جاری ہے۔ روس کے صدر ولادیمیر پیوٹن نے ملک میں مارشل لاء کا آپشن رد کر دیا اور کہا ہے کہ ان کا ملک میں مارشل لاء لگانے کا کوئی ارادہ نہیں۔ روسی صدر ولادیمیر پیوٹن کا کہنا تھا کہ یہ قدم صرف بیرونی جارحیت کی صورت میں فوجی سرگرمیوں والے علاقوں میں اٹھایا جائے گا۔ دوسری جانب روس نے ایک روز قبل ہونے والے سیز فائر کو ختم کرنے کا اعلان کرتے ہوئے بھرپور قوت سے یوکرین پر دوبارہ حملوں کا آغاز کر دیا۔ روسی وزارت خارجہ کے مطابق ماریوپول میں حملوں کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ شہریوں کے انخلاء کے لیے جمعے کو سیز فائر کیا گیا تھا جو ختم ہو گیا ہے۔ دوسری جانب چین نے روس اور یوکرین پر براہ راست مذاکرات پر زور دیا ہے۔ کابل میں OIC کا دفتر کھل گیا۔ اسلامی تعاون تنظیم OIC نے افغانستان کے دارالحکومت کابل میں اپنا دفتر کھول دیا۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق اسلامی ممالک کی تنظیم OIC کی جانب سے افغان دارالحکومت میں دفتر کھول دیا گیا ہے۔ OIC کا دفتر بحران سے نپٹنے کی کوششوں اور بین الاقوامی شراکت داروں سے مربوط کرے گا۔ میڈیا رپورٹس میں کہا گیا ہے کہ اسلامی تعاون تنظیم کا دفتر انسانی بحران سے نپٹنے کے لیے اقدام میں مدد کرے گا۔ یوکرین کا روس کے 11,000 فوجی مارنے کا دعویٰ۔ یوکرین پر 11ویں روز بھی روسی حملے جاری ہیں۔ یوکرین نے روس کے 11,000 فوجی مارنے کا دعویٰ کر دیا۔ غیر ملکی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق روس کی جانب سے یوکرین پر بمباری اور شیلنگ 11ویں روز بھی جاری رہی۔ روس نے دعویٰ کیا ہے کہ اس کی افواج نے یوکرین کا ایک اور ملٹری بیس غیر فعال کر دیا اور کئی بڑے شہروں پر قبضہ کر لیا ہے۔ حرمین شریفین اور دیگر مساجد میں سماجی فاصلے کی پابندی ختم۔ سعودی عرب میں کرونا وائرس کے حوالے سے احتیاطی تدابیر میں نرمی کرتے ہوئے حرمین شریفین اور دیگر مساجد میں سماجی فاصلے کی پابندی ختم کرنے کا اعلان کر دیا گیا۔ وزارت داخلہ کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ کرونا SOPs کے حوالے سے عائد پابندیوں میں نرمی کی گئی ہے۔ مملکت آنے کے لیے PCR ٹیسٹ اور قرنطینہ کی شرط بھی ختم کر دی گئی ہے۔ ایران نے زیر زمین ڈرونز اور میزائل اڈے کی رونمائی کر دی۔ ایرانی فوج نے زیر زمین ڈرونز اور میزائل تیار کرنے والے اڈوں کی رونمائی کر دی۔ غیر ملکی خبرساں ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق ایران کی انقلابی فورس کے سربراہ میجر جنرل حسین سلامی نے زیر زمین 2 ملٹری اڈوں کی رونمائی کی، جس میں میزائل اور بغیر پائلٹ کے چلنے والے ڈرون طیارے تیار کیے جاتے ہیں۔ زیر زمین فوجی اڈا ایران کے پہاڑی سلسلے کے درمیان قائم کیا گیا ہے۔ جی تو ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔